एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स के अलावा बाहर माशरे में भी पुलिस और साइबर क्राइम डिपार्टमेंट को हरासगी, ख़ास तौर पर जिनसी हरासगी के केसेस को बहुत सीरियसली लेना चाहिए ताकि आइंदा आने वाली नस्लों को हम बेहतर माहौल दे सकें। अस्सलाम वालेकुम, खालिद इकबाल आपसे मुखातिब है। नाज़रीन, ये दिन भी आना था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को हरासगी, ख़ास तौर पर जिनसी हरासगी को ख़त्म करने के लिए सख्त इक़दामात का हुक्म देना पड़ा। ये इंतज़ामिया की मुकम्मल नाअहली है। ये हुक्म बतौर ख़ास तालीमी इदारों के बारे में है। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक जो तफसीलात हैं मैं वो आपकी खिदमत में अभी पेश करता हूँ। मैं रोज़ाना सुबह अखबार देखता हूँ तो पूरे पाकिस्तान से जिनसी हरासगी की ख़बरें पढ़ने को मिलती हैं। पंजाब की बात करें, सिंध या KPK की, हर सूबे में ऐसे अफसोसनाक वाक़यात बड़ी तेज़ी से रूनुमा हो रहे हैं। बलूचिस्तान में निस्बतन कम वाक़यात होते हैं। ज़्यादातर वाक़यात पंजाब और सिंध में रूनुमा हो रहे हैं। इसके अलावा सोशल मीडिया पर बेशुमार वीडियोस देखने को मिलती हैं, जिनमें ज़्यादा वीडियोस मदरसों के मुअल्लिम हज़रात की हैं, जो छोटे बच्चों और बच्चियों को बहुत ज़्यादा उन पर तशद्दुद कर रहे होते हैं। मालूम नहीं पुलिस ने कोई इंतज़ाम कर रखा है कि वो तशद्दुद करने वालों को पकड़ कर कानून के कटघरे में लाएं, या ये काम भी साइबर क्राइम डिपार्टमेंट के हवाले किया हुआ है। हमारा माशरा भी अजीब है। कोई अकेली लड़की स्कूल जा सकती है ना ऑफिस। कहीं माँ ऑफिस या स्कूल छोड़ने जा रही है तो कहीं भाई या बाप। नाज़रीन, आपको ये जानकर हैरत नहीं होनी चाहिए कि मुत्तहिदा अरब अमारात की तरफ जो सारी दुनिया खींची आती है, वहाँ इन्वेस्टमेंट करती है, लेन देन का कारोबार करती है, उसकी सबसे बड़ी वजह यानी मेन वजह वहाँ की अमन व अमान की सूरत हाल है। हज़ारों ख़वातीन अकेली रहती हैं, काम कर रही होती हैं, जिस वक्त चाहें बाहर घूम फिर सकती हैं। दफ्तर हो या मार्केट, हरासगी, ख़ास तौर पर जिनसी हरासगी का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। अपने वतन अज़ीज़ का तो ये आलम है। ख़वातीन के अलावा छोटे बच्चे स्कूलों में महफूज नहीं, ना मदरसों में। जो ख़वातीन घरों में मुलाजमत करती हैं उनसे ज़्यादती के बारे में भी ख़बरें छपती रहती हैं, लेकिन जो ख़वातीन स्कूलों, ख़ास तौर पर सरकारी स्कूलों या दफ्तरों में काम करती हैं, उन्हें भी हरासगी का सामना करना पड़ता है। नाज़रीन, ये 1970 में की मैं बात आपको बताने लगा हूँ। उस वक्त स्कूल टीचर्स, कॉलेज की लेक्चरर्स, ऑफिस में काम करने वाली ख़वातीन की तरफ से हरासगी, ख़ास तौर पर जिनसी हरासगी के वाक़यात बहुत ज़्यादा रिपोर्ट होते थे। ज़रूरत के बावजूद बहुत सी ख़वातीन ने महज इसलिए जॉब छोड़ दी कि उनको प्रोटेक्ट करने वाला कोई नहीं था। अखबारों में ऐसी ख़बरें बहुत कम छपती थीं। ज़्यादातर ख़वातीन बदनामी के खौफ से शिकायत ही नहीं करती थी। बहरहाल इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और सोशल मीडिया के आने से माशरे में बहुत सी तब्दीलियाँ आ चुकी हैं। सोशल मीडिया की बहुत सी बुराइयों के बावजूद फ़ायदे भी बेशुमार हैं। लोग सोशल मीडिया पर जुल्म और बर्बरियत की दास्तानों की वीडियोस भी लगाते हैं और साथ तफसील भी बता देते हैं। बाज़ वीडियोस देखकर आप यकीन करें कि दिल बैठ जाता है। चंद रोज़ पहले मैंने एक वीडियो देखी कि पंजाब के एक इलाके की मैं बात करूं, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा। एक आदमी एक कम सिन बच्चे को बहला फुसला कर खेतों में ले गया। वहाँ उससे जिनसी ज़्यादती की, बच्चे की मौत वाक़या हो गई। फिर लाश के साथ उस दरिंदे ने दोबारा बच्चे के साथ जिनसी ज़्यादती की।
مدرسوں کی بے شمار ویڈیوز دیکھنے کو ملتی ہیں جن میں معلم حضرات چھوٹے چھوٹے بچوں اور بچیوں کو اس طرح ظلم کا نشانہ بنا رہے ہوتے ہیں کہ ذہن تسلیم ہی نہیں کرتا کہ یہ انسانوں کا معاشرہ ہے۔ ناظرین، واپس آتا ہوں سپریم کورٹ کے فیصلے اور ہدایات کی طرف۔ سپریم کورٹ نے صرف تعلیمی اداروں کے بارے میں احکامات جاری کیے ہیں، لیکن تعلیمی اداروں کے باہر بھی ہراسگی اور جنسی ہراسگی کی بھرمار ہے۔ ہمیں سوچنا ہوگا آخر اس کی کیا وجہ ہے۔ میں نے ابھی آپ کو متحدہ عرب امارات کی مثال دی ہے، وہاں کیوں ہمارے ملک کی طرح خواتین کو ہراساں نہیں کیا جاتا؟ ذرا آپ بھی تو سوچیں، آپ بھی تو آواز بلند کریں، اپنی رائے دیں۔ سپریم کورٹ نے ایک اسکول کی ہیڈ مسٹریس کو دی گئی سزا بحال رکھی کیونکہ وہ اپنے سپرویژن میں کام کرنے والی ٹیچرز کو جنسی ہراسگی سے بچانے میں ناکام رہی۔ بے شک اسکول کی ہیڈ کی ذمہ داری ہے اس کے اسکول میں پڑھانے والی فیمیل ٹیچرز کو کوئی ہراساں کرنے کی جرات نہ کر سکے۔ سپریم کورٹ کے 2 ججز پر مشتمل ایک بینچ نے خواتین ٹیچرز کو جنسی ہراسگی سے محفوظ رکھنے کے لیے تعلیمی اداروں کے لیے قانون کو سختی سے نافذ کرنے کی ہدایات جاری کی ہیں۔ سپریم کورٹ نے کہا خواتین پر فکرے کسنا، جسمانی طور پر ٹچ کرنا قوانین کی خلاف ورزی ہے، جس سے وہ یعنی ٹیچرز صحیح طریقے سے اپنا کام بھی سر انجام نہیں دے سکتے۔ اس سے پوری جو انسٹیٹیوٹ ہے اس کا ماحول بھی خراب ہوتا ہے۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ ہر انسٹیٹیوٹ کی ہراسمنٹ پالیسی ہونی چاہیے۔ سینئر مینجمنٹ جس میں انسٹیٹیوٹ کا سربراہ بھی شامل ہو، ہراسگی کے واقعات کی تحقیقات کرے اور ہراسگی ثابت ہونے پر سزا دے۔ سپریم کورٹ نے کہا یہ مسئلہ بہت اہم ہے، اس لیے فیصلے کی کاپی عمل درآمد کے لیے فیڈرل سیکرٹری ایجوکیشن، تمام صوبوں کے چیف سیکرٹریز اسکولز اور ایجوکیشن، تمام جو صوبوں کے ہیں ان کو بھجوائی گئی ہیں۔ وفاقی اور صوبائی امبوڈسمین کو بھی یہ فیصلے کی کاپی بھجوا دی گئی ہے۔ یہ اطمینان کی بات ہے کہ سپریم کورٹ نے اس مسئلہ کو بہت سنجیدگی سے لیا ہے۔ جس کیس میں یہ فیصلہ سنایا گیا ہے اس میں متعلقہ ہیڈ مسٹریس کی سزا بحال کر کے اس جو سب انسٹیٹیوٹس ہیں بلکہ ان کے سربراہان کو یہ پیغام دیا گیا ہے کہ اگر کوئی سربراہ اپنے ادارے میں ہراسگی یا جنسی ہراسگی کے واقعات کو نہیں روکتا تو وہ بھی سزا کا مرتکب ہوگا۔ اس فیصلے سے مجموعی طور پر معاشرے پر اچھے اثرات کی امید کی جا سکتی ہے۔ انسٹیٹیوٹس کے باہر پولیس اور سائبر کرائم ڈپارٹمنٹ کو بھی ہراسگی، خاص طور پر جنسی ہراسگی کے کیسز کو سیریسلی لینا چاہیے تاکہ آئندہ آنے والی نسلوں کو ہم ایک بہترین معاشرہ دے سکیں۔ ناظرین، آپ اس ویڈیو کو دوسرے لوگوں کو ضرور فارورڈ کریں اور تاکہ لوگوں کو اس کی اویئرنیس ہو سکے کہ سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ دیا ہے اور جو ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس کے سربراہان ہیں ان کو بھی پتہ چل سکے کہ یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ انشور کریں کہ ان کے نیچے جو فیمیل ٹیچرز کام کرتی ہیں ان کو کوئی ہراساں نہیں کر رہا، کیوں کہ یہ واقعات پورے پاکستان میں تمام صوبوں میں بہت زیادہ ہوتے ہیں۔